मेरी 14 साल हसीन साली कुछ दिनों के लिए हमारे घर रहने आई। मैं जिसे बच्चे समझ रहा था वो तो पूरी आग निकली। मेरी बीवी हॉस्पिटल में अपनी माँ के साथ दाखिल थी, इसलिए मेरी सास रात को मेरी साली को मेरे पास छोड़ गई। मैंने इसे बच्चे समझकर अपने साथ सुला लिया कि कहीं वो नए घर में डर ना जाए, लेकिन उसने तो आधी रात को मेरे साथ ही बेड पर रात के 12 बजे के करीब मेरे कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई तो मैं जान गया कि मेरी साली निदा ही होगी, क्योंकि वो इस वक्त पूरे घर में अकेली थी और वो पहली दफा हमारे घर रहने के लिए आई थी, तो शायद इस रात के इस पहर डर लग रहा था। जैसे ही मैंने दरवाजा खोला तो ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा न रही कि वो नीम बरहाना सी नेटी पहने दरवाजे पर खड़ी थी। मुझे देखते ही कहने लगी कि अरशद भाई, मुझे आपके घर में बहुत खौफ महसूस हो रहा है, क्या मैं रात आपके साथ आपके कमरे में गुजार सकती हूँ? मेरी नजर में तो निदा एक 14 साल की बच्ची थी, लेकिन मैं पहली बार उसे यूं देख रहा था। वो तो किसी गुलाब की कली की तरह तरोताजा थी। 14 साल की उम्र में ही इसका बदन भरपूर जवान हो गया था। कमरे में मध्यम रोशनी होने के बावजूद भी नीम बरहाना नेटी में इसके जिस्म का हर हिस्सा वाज़ा नजर आ रहा था। वो मेरी बीवी की छोटी बहन थी। यही सोचकर मैंने इसके वजूद से नजर चुराई और इसे सोने के लिए सोफे पर तकिया रखकर दे दिया और खुद बेड पर लेटकर मोबाइल चलाने लगा। मेरी शादी को 5 साल होने वाले थे और मेरी शादी के वक्त निदा एक 9 साल की बच्ची थी। मेरा अपने ससुराल बहुत ही कम जाना होता था, इसलिए मैं निदा को अभी तक बच्ची ही समझ रहा था। लेकिन मुझे क्या खबर थी कि वो तो पूरी क़यामत बन चुकी है। मैं मोबाइल में मगन था और निदा सोफे पर बेचैन लेटी थी। रात के इस पहर मोबाइल पर भी एक से बढ़कर एक सामान सामने आ रहा था, जिसकी वजह से मेरे सोए हुए जज्बात जाग रहे थे। मैंने रात को आवाज देकर पूछा कि कोई मसला है क्या? निदा कहने लगी कि अरशद भाई, ये सोफा बहुत छोटा है और मेरे पाँव सोफे से बाहर जा रहे हैं, जिसकी वजह से मैं सही तरह से लेट नहीं पा रही। निदा की बात सुनकर मैंने कहा कि ठीक है निदा, तुम बेड पर आ जाओ, मैं सोफे पर बैठ जाऊंगा। निदा जैसे ही बेड पर आई तो मैं अपना तकिया लेकर उठने लगा, लेकिन निदा ने मेरा हाथ पकड़कर रोक लिया और कहने लगी कि अरशद भाई, आप क्या सारी रात बैठे ही रहेंगे? मेरे साथ यही बेड पर सो जाएं, मुझे कोई परेशानी नहीं होगी। मेरे लिए निदा के जिस्म से नजरें हटाना मुश्किल हो रहा था। मैंने बहुत मुश्किल से निदा की बात मानकर दूसरी तरफ करवट बदल ली और मोबाइल चलाने लगा। मुझे पता ही नहीं चला कि कब मेरी आंख लग गई। अभी मुझे हुए कुछ ही देर गुजरी थी कि अचानक ही मेरी आंख खुली और मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। मैं सोच भी नहीं सकता था कि जिसे मैं एक कम उम्र बच्ची समझ रहा हूँ वो तो पूरी शराब है। हर गुजरते पल के साथ मेरे दिल में जज्बात का तूफान ठां ठां मारने लगा था, लेकिन मैं बहुत मुश्किल से खुद पर काबू पा रहा था। लेकिन फिर निदा ने मेरे साथ कुछ ऐसा किया कि मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई और ना चाहते हुए भी मैं इसकी बात मानने पर मजबूर हो गया। मेरी और सबा की शादी को 5 साल गुजर चुके थे और इन 5 सालों में ऐसा कोई दिन नहीं था जब सबा की मेरी खिदमत में कोई कसर छोड़ी हो। मेरी और सबा की पहली मुलाकात कॉलेज में हुई थी और हम दोनों एक दूसरे को पहले ही नजर में पसंद आ गए थे। हम दोनों के प्यार मोहब्बत का सिलसिला बढ़ते बढ़ते शादी तक पहुंच गया था। जब मैंने अपने घर वालों को सबा के मुताल्लिक बताया तो मेरी माँ ने यह कहकर इनकार कर दिया कि खानदान से बाहर वो किसी सूरत मेरी शादी नहीं करेंगी। लेकिन मैं सबा की मोहब्बत में इतना आगे बढ़ चुका था कि वापसी का कोई रास्ता मुमकिन नहीं था। इसके बगैर तो एक पल भी गुजारा करना मुश्किल था। हम दोनों अपने ही मोहब्बत में सारी हदें पार करते हुए तमाम रिश्ते कायम कर चुके थे। कॉलेज में जाने के बाद हम दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़कर वापस बाहर निकल जाते और कॉलेज के पीछे बने हुए छोटे छोटे होटलों में एक दूसरे के साथ वक्त गुजारते। मैंने अपनी माँ को मनाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो किसी भी सूरत में इस शादी के लिए राजी न हुए और मैंने सबा के साथ भागकर शादी कर ली। जब मेरे माँ बाप को इस बारे में इल्म हुआ तो उन्होंने मुझे घर से ही निकाल दिया, क्योंकि मैं कोई नौकरी नहीं करता था और ना ही मेरी कोई कमाई थी। और जब सबा के घर वालों को इस बारे में पता चला तो वो भी हमारी शादी के खिलाफ हो गए और वजह यही थी कि मैं कुछ भी नहीं कमाता था। बहुत मुश्किल से मैंने सबा के घर वालों को राजी करके रुखसती तो ले ली थी, लेकिन सबा के घर वालों ने हमसे मिलना जुलना दिया था। काफी अरसे तक मैं और सबा फाकों वाली जिंदगी गुजारते रहे।
لیکن جیسے ہی میری نوکری لگی اور میرے حالات کچھ بہتر ہوئے تو صبا نے اپنے گھر والوں سے ملنا جلنا شروع کر دیا، لیکن اب وہ لوگ مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھے، کیونکہ جب مشکل حالات تھے تو انہوں نے مجھے نہیں اپنایا تھا، اور اسی لیے میں صبا کے گھر نہ جانے کے برابر جاتا تھا، سال میں 1-2 دفعہ۔ اس لیے میں نے صبا کی چھوٹی بہن ندا کو کبھی صحیح سے دیکھا بھی نہیں تھا، نہ ہی میں اس بات سے واقف تھا کہ وہ اب 14 برس کی یہ خوبصورت لڑکی بن چکی ہے۔ خدا نے ہمیں اولاد کی نعمت سے کئی سالوں تک محروم رکھا تھا، اور بہت زیادہ علاج کرانے کے بعد اب صبا ہمارے بچے کو جنم دینے جا رہی تھی۔ میرے گھر والے تو تھے نہیں، اس لیے مجبوراً مجھے صبا کی ماں کو بلوانا پڑا، اور جب ہم صبا کو ہاسپٹل لے کر گئے تو ڈاکٹر نے بتایا کہ صبا کو 1-2 دن ہاسپٹل میں داخلہ رہنا پڑے گا۔ پریگننسی کے اس عرصے میں صبا کو بہت سی بیماریاں ہو چکی تھی، اس لیے اس کا کیس کافی مشکل تھا۔ صبا کے والد کہیں شہر سے باہر گئے ہوئے تھے، اس لیے صبا کی والدہ نے ان کی چھوٹی بہن کو میرے پاس ہمارے گھر میں چھوڑ دیا، کیونکہ وہ اسے اکیلا نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ میں بہت عرصے بعد صبا کی بہن ندا کو پہلی دفعہ دیکھ رہا تھا، اور میں اس کو دیکھ کر حیران رہ گیا تھا۔ میں تو صبا کی خوبصورتی کا ہی دیوانہ تھا، لیکن اس کی چھوٹی بہن تو اس سے کہیں زیادہ خوبصورت تھی، اور اسے دیکھ کر میں صبا کو بھول گیا تھا۔ ندا نے صبا کی غیر موجودگی میں گھر کے سارے کام کاج بہت اچھے سے کیے، اور مجھے بالکل محسوس نہیں ہوا کہ صبا گھر میں نہیں ہے۔ اس نے سارے گھر کو سلیقے سے صاف ستھرا کر کے سونے کی تیاری شروع کی، تو میں بھی اپنے کمرے میں چلا آیا، لیکن تھوڑی ہی دیر بعد جب کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تو میں جان گیا کہ ندا آئی ہے۔ شاید اسے کسی چیز کی ضرورت تھی، لیکن میں اس بات سے بالکل بے خبر تھا کہ ندا تو کچھ اور ہی ارادہ لے کر آئی ہے۔ پہلے تو وہ صوفے پر آرام سے بیٹھ گئی اور کہنے لگی کہ مجھے بہت زیادہ اکیلے پن میں خوف محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ یہ گھر میرے لیے بالکل نیا ہے۔ اس لیے میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں آپ کے کمرے میں ہی رات گزاروں۔ میں نے ندا سے کہا کہ اچھا کیا جو تم چلی آئی، یہ تمہارا اپنا ہی گھر ہے، تم یہاں آرام سے رہ سکتی ہو۔ لیکن ندا کو یوں نیم برہنہ نیٹی میں دیکھ کر میری نظر بار بار اس کے جسم کا طواف کر رہی تھی۔ ندا میرے چہرے پر نظریں جمائے بہت ہی توجہ سے مجھ سے بات کر رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ مجھے بتا رہی تھی کہ جب اس نے مجھے پہلی بار دیکھا تھا تو میں پہلی ہی نظر میں اسے بہت اچھا لگا تھا۔ اس وقت وہ صرف 9 سال کی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے دیکھتے ہی اسے اپنی آپی کی پسند پر رشک آنے لگا، اور اسے خوشی ہوئی کہ اس کی آپی کی قسمت اتنی اچھی ہے۔ ندا کہنے لگی کہ اس دن کے بعد سے میں اس کے خیالوں میں بیٹھ گیا تھا، اور وہ یہی تصور کرتی ہے کہ اس کی زندگی میں آنے والا شخص بھی بالکل میرے جیسا ہی ہوگا۔ ندا مجھ سے بات کرتے کرتے اپنی نائٹی کی ڈوری سے بھی کھیلنے لگی تھی۔ وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ میری بڑی بڑی آنکھیں اس کے ذہن میں ہمیشہ کے لیے بیٹھ گئی تھی۔ وہ کہنے لگی کہ اس نے کئی مرتبہ اپنے ابا سے میرے لیے جھگڑا بھی کیا، کیونکہ وہ چاہتی تھی کہ اس کے ابا مجھے معاف کر کے ہمیں اپنا لے، کیونکہ وہ مجھے دوبارہ دیکھنے کی بہت بے چین تھی۔ مجھ سے باتیں کرتے کرتے وہ صوفے پر لیٹ گئی، اور میں بہت مشکل سے اس سے نظریں چرا کر اپنے فون میں دھیان لگانے لگا۔ کمرے کا ماحول اچانک ہی بہت گرم ہو گیا تھا۔ ندا ایک جلتی ہوئی آگ تھی جو مجھے اندر تک دہکا رہی تھی۔ میں تو اسے ایک بچی سمجھ رہا تھا، لیکن اس کی جوانی تو کسی کو بھی دیوانہ کر سکتی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ بے چینی سے کروٹیں بدلنے لگی۔ میرا دھیان بار بار بھٹک کر ندا کے وجود پر جا رہا تھا، اور جب میں نے اسے بے چین دیکھا تو میں پوچھ رہا تھا کہ کیا ہوا ہے۔ وہ کہنے لگی یہ صوفے بہت زیادہ غیر آرام دہ ہیں، اور میں اس پر آرام سے سو نہیں سکتی۔ یہ سنتے ہی میں نے اس سے کہا کہ وہ بیڈ پر آ کر سو جائے اور صوفے پر میں سو جاؤں گا۔ وہ جیسے ہی بیڈ کی طرف آئی تو میں اٹھنے لگا۔ ندا نے فوراً ہی میرا ہاتھ پکڑ کر کہا کہ ارشد بھائی، آپ کو تکلیف اٹھانے کی کیا ضرورت ہے، یہ آپ کا اپنا ہی گھر ہے۔ میں ایک طرف لیٹ جاتی ہوں، دوسری طرف آپ لیٹ جائیں۔ میں نے ندا کی بے باکی دیکھ کر حیران رہ گیا تھا، لیکن میں خود بھی آرام کرنا چاہتا تھا۔ سارا دن صبا کے پیچھے میں نے ہاسپٹل میں کافی بھاگ دوڑ لگائی تھی، اسی لیے میں بیڈ پر ایک کونے سے ہو کر لیٹ گیا اور اپنا فون چلانے لگا۔ ندا کی موجودگی میں اپنے جذبات پر قابو پانا میرے لیے ایک مشکل مرحلہ تھا جسے میں اس وقت گزر رہا تھا۔ فون چلاتے چلاتے بھی مجھے کب نیند آ گئی مجھے پتا بھی نہ چلا، اور جب میری آنکھ کھلی تو مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی میرے جسم پر ہاتھ پھیر رہا ہو، اور جب میں پوری طرح ہوش میں آیا تو مجھے اندازہ ہوا کہ ندا میرے بہت قریب لیٹی ہوئی ہے اور اس کی انگلیاں میرے جسم پر حرکت کر رہی ہیں۔
मेरे अंदर एक तूफान सा उठने लगा था। निदा जानबूझकर मेरे जज्बात को उभार रही थी। वो अपने दिली जज्बात तो बातों बातों में पहले ही बयान कर चुकी थी कि वो मुझे पसंद करती है, और अब रात के अंधेरे में वो इस तरह मेरे करीब आकर ये बात साबित कर रही थी कि इसके दिल में मेरे लिए बहुत कुछ था। मैं एक मर्द था और बहुत कोशिश के बावजूद भी मैं खुद को निदा से दूर ना कर सका, और मैं भी करवट बदल कर इसके करीब हो गया। निदा तो जैसे इस बात के इंतजार में थी। जैसे ही इसे इल्म हुआ कि मैं उसका साथ देने के लिए तैयार हूँ, वो फौरन ही अपने जज्बात मुझ पर लुटाने लगी, और मैंने भी इसके हर जज्बे की खूब पज़ेराई की। जब हम दोनों अपना मकसद हासिल कर चुके थे तो निदा ने अपने फ़ोन में मेरे साथ हमारी कई तस्वीर खींची, जिनमें हम दोनों एक दूसरे की बाहों में थे। हम दोनों ही बेहिजाब थे। मैंने निदा से कहा कि इस तरह की तस्वीरें फ़ोन में ना ले, लेकिन निदा कहने लगी कि जब मैं उसके साथ नहीं होऊंगा तो वो मेरे साथ इन तस्वीर को देखकर अपने बीते हुए पलों को याद करेगी। मैं उसकी एक एक अदा पर फिदा हो गया था। वो पूरी तरह अपनी जवानी मुझ पर लुटा चुकी थी। उसका नर्म और नाजुक गुलाब जैसा खिलता बदन मुझे मदहोश कर गया था, और मैं ये तक भूल गया था कि मेरी महबूब बीवी इस वक्त तकलीफ की हालत में हॉस्पिटल में दाखिल है, और वो कभी भी मेरे बच्चे को जन्म दे सकती है। निदा के साथ रात गुजारकर मैं ऐसे मसरूर था जैसे कोई खुला फतह कर लिया हो, लेकिन मुझे क्या खबर थी कि यहाँ से मेरी बर्बादी का आगाज होने वाला था। जैसे ही मैं हॉस्पिटल जाने के लिए निकलने लगा, निदा ने मुझे आवाज देकर रोका और मेरे करीब आकर मुझे अपनी बाहों में भर लिया और मुझे चूमते हुए कहने लगी कि आप जाते जाते मुझे कुछ पैसे देते जाएं, मुझे बाजार जाना है। निदा की बात सुनते ही मैंने बटुए से हजार के 5 नोट निकालकर निदा के हवाले किए। मेरे हाथों से नोट लेकर इसके चेहरे पर एक मासूम सी मुस्कुराहट बिखर गई। मैंने बदले में इसके होठों को चूमा और घर से निकल पड़ा। मैं सारा रास्ता खुशी से शर्मसार जब हॉस्पिटल में पहुंचा तो मेरी बीवी सबा की हालत बहुत खराब थी। डॉक्टर ने बताया कि सबा की जिंदगी और मौत के दरमियान झूल रही है और कभी भी कुछ भी हो सकता है। सबा की माँ भी बहुत ज्यादा परेशान थी, जबकि हॉस्पिटल जाकर मेरी हालत भी खराब हो गई थी। सारा दिन मैं सबा के साथ रहा, लेकिन सबा की हालत पहले से बेहतर ना हुई। डॉक्टर ने कहा कि कुछ दिन सबा को और हॉस्पिटल में रखना होगा। ये सुनकर ना जाने क्यों मुझे अजीब सा सुकून महसूस हुआ कि सबा जितने दिन हॉस्पिटल में रहती, मुझे निदा के साथ वक्त गुजारने का मौका मिल जाता। मैंने डॉक्टर से कहा कि मेरे बच्चे को कुछ नहीं होना चाहिए। डॉक्टर ने मुझे तसल्ली दी। मैं रात तक हॉस्पिटल में रहा और रात के वाक़ा में सबा की अम्मी से यह कहकर घर वापस आ गया कि निदा घर पर अकेली होगी। अब मुझे वापस जाना चाहिए, क्योंकि हॉस्पिटल में सबा के साथ किसी औरत को ही रुकने की इजाज़त थी, इसलिए सबा की अम्मी का रहना बहुत ज़रूरी था। मैं जब हॉस्पिटल से घर वापस लौटा तो निदा बहुत ही खुश थी। इसने बहुत सारी खरीदारी की थी और वो मुझे एक एक करके सारे कपड़े पहनकर दिखा रहे थे। इसे मुझे बिल्कुल भी शर्म महसूस नहीं हो रही थी। वो बहुत आराम से मेरे सामने बिना किसी दुपट्टे के बीच झिझक घूम रही थी। इससे कपड़े जिस्म पर इस कदर फिट थे कि सब कुछ वैसा नजर आ रहा था। इसका गहरा अगला इसकी खुलती हुई रोनाइयों को झलका रहा था। वो बार बार मेरे करीब आती और मैं अपने होश खोने लगता। अचानक ही वो मुझसे पूछने लगी कि मैं सबा आपी की अलमारी खोल कर देख सकती हूँ क्या। मैंने निदा से कहा कि इसमें भला पूछने की कौन सी बात है, तुम्हारी आपी की ही तो अलमारी है। इसने कहा कि चाबी दे फिर मुझे। मैंने इसे चाबी दे दी और वो सबा की अलमारी खोलकर एक एक चीज देखने लगी, और सबा जो कपड़े मेरे लिए रात को पहनती वो निकाल कर मुझे दिखाने लगी और मुझसे पूछने लगी कि इसमें से आपको कौन सा पसंद है। मैंने एक छोटी सी नीले रंग की नाइटी पर हाथ रखा और इसे कहा कि ये सबा पर बहुत जचती है। ये सुनते ही निदा वो नाइटी उठाकर कमरे से निकल गई, और जब काफी देर बाद वापस आई तो मेरी आंखें हैरत से फैल गई। वो सबा की नाइटी पहने इससे भी कहीं ज्यादा हसीन लग रही थी। अचानक ही वो मेरे आगे आकर मुस्कुराते हुए पूछने लगी कि ये मेरे बदन पर ज्यादा जच रही है या आप ही पर ज्यादा जचती है। ये सुनते ही मैंने इसे अपनी बाहों में भरा और बहुत मोहब्बत से इससे कहा कि ये तुम्हारी धोतियां बदन पर बहुत खूब लग रही है। सबा तो ये पहनकर इतनी अच्छी नहीं लगती जितनी तुम लग रही हो। मैंने उसके हाथ में पकड़ा मोबाइल लेकर साइड पर रख दिया और खुद में इस पर अपनी मोहब्बत लुटाने लगा। इसे इस नाइटी में देखकर तो मैं बिल्कुल ही बेकाबू हो गया था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि 14 साल की उम्र में कोई लड़की हसीन की देवी भी हो सकती है, लेकिन निदा तो हसीन की सारी हदें पार कर रही थी।
اس کا پورا ہی بدن بہت حسین تھا اور میں ہر گزرتے پل کے ساتھ اس پر حاوی ہوتا جا رہا تھا۔ ساری رات اس پر اپنے جذبات لٹانے کے بعد جب میں صبح ہاسپٹل پہنچا تو مجھے پتا چلا کہ میری بیوی نے ابھی ایک مردہ بچے کو جنم دیا ہے۔ یہ سن کر تو میری حالت خراب ہو گئی۔ میری بیوی کی حالت بھی بہت زیادہ خراب تھی اور ڈاکٹر اسے ٹھیک کرنے کی پوری کوشش کر رہے تھے۔ شام تک صبا کی حالت کچھ بہتر ہوئی تو اسے ہاسپٹل سے چھٹی مل گئی۔ مجھے اپنے بچے کے انتقال کا بہت دکھ تھا۔ میں صبا کو سنبھالتے ہوئے گھر لے آیا۔ صبا کو دیکھ کر ندا کا چہرہ اتر گیا تھا۔ اس نے ایک عجیب سی نظر صبا پر ڈالی اور کمرے میں چلی گئی۔ میں نے صبا کو کمرے میں لا کر لٹایا۔ اس کی امی نے مجھے صبا کی دوائیوں سے متعلق آگاہ کیا۔ میں صبا کی امی کے ساتھ باہر لاؤنج میں بیٹھا ان کی بات سن رہا تھا کہ جب میں نے ندا کو صبا کے پاس جاتے ہوئے دیکھا مجھے کچھ خوف محسوس ہوا، لیکن میں جانتا تھا کہ ندا ایسی کوئی بات صبا کے آگے نہیں کہے گی۔ تھوڑی ہی دیر میں ندا واپس آئی اور اپنی ماں سے کہنے لگی کہ چلے امی اب ہم گھر چلتے ہیں، اور وہ دونوں اپنے گھر واپس چلے گئی۔ میں نے ندا کو آخری بار الوداع نظروں سے دیکھا کیونکہ میں جانتا تھا کہ اب ہم دونوں کا ملنا بہت مشکل ہے۔ ندا کو جاتا دیکھ کر میں نے ایک ٹھنڈی آہ بھری تھی۔ تھوڑی دیر بعد جب میں دودھ کا گلاس لیے اپنے کمرے میں پہنچا تو صبا گمسم سے بیٹھی ہوئی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ کوئی بات نہیں، اگر ایک اولاد چلی بھی گئی تو ہمیں اللہ دوبارہ اولاد سے نواز دے گا۔ میری بات سن کر صبا نے مجھے بہت عجیب نظروں سے دیکھا اور کہنے لگی جو میں نے کھو دیا ہے اسے دوبارہ پانا ممکن ہی نہیں۔ صبا کے لہجے نے مجھے چونکا دیا تھا۔ میں اس کے آگے ہی بیٹھ گیا اور اسے کہنے لگا کہ ایسی بات کیوں کر رہی ہو۔ صبا کہنے لگی کہ ندا میری سگی بہن نہیں ہے بلکہ وہ میری پھپھو کی بیٹی ہے، جسے پھپھو کے انتقال کے بعد ابا ہمارے گھر لے آئے تھے۔ لیکن ندا کو بچپن سے ہی مجھ سے بہت نفرت تھی کیونکہ گھر میں ہر چیز میری تھی اور اسے ہر وہ چیز چاہیے ہوتی جو میرے پاس ہوتی۔ اب آپ نے کبھی اسے کسی چیز کی کمی محسوس نہ ہونے دی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ مجھ سے حسد میں مبتلا رہے۔ اس کی نظر ہر اس چیز پر ہوتی جو ابا میرے لیے لاتے یا جسے میں پسند کرتی۔ جب میری تم سے شادی ہوئی تو تم میرے گھر آنا جانا نہیں کرتے تھے اور مجھے اس بات کی تسلی تھی کہ وہ تم پر اپنی نظریں نہیں جمائے گی، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ میرے حسرت میں اتنی آگے بڑھ چکی تھی کہ اس نے تمہیں مجھ سے چھیننے کے لیے وہ سب کر دیا جس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ صبا کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے اور مجھ سے کہہ رہی تھی کہ ندا نے جانے سے پہلے مجھے وہ ساری ویڈیو دکھا دی ہیں اور ساری تصویر بھی دکھا دی ہیں جن میں ہم دونوں ایک ساتھ تھے۔ صبا کی بات سن کر میں صدمے میں آ گیا تھا۔ ندا نے سب کچھ جان بوجھ کر ایک مقصد کے تحت کیا تھا اور میں اس کے ہاتھوں کھلونا بن گیا تھا۔ صبا کی آنکھوں میں میرے لیے صرف اور صرف نفرت باقی بچ گئی تھی۔ اس نے اپنی اولاد بھی کھو دی تھی اور شوہر بھی۔ میں صبا کے آگے شرمندہ سے سر جھکا گیا تھا کہ وہ جاتے جاتے مجھ سے میری نیلی نٹی مانگ کر لے گئی ہے کیونکہ وہ تمہیں مجھ سے زیادہ اس کے بدن پر جچتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ مجھے لگا تھا جیسے صبا کے لفظوں نے مجھے زمین میں زندہ گاڑ دیا ہو۔ وقت جذبات کے ہاتھوں میں اپنی پوری زندگی ہار گیا تھا اور اب کبھی صبا کے آگے نظر اٹھا کر زندگی نہیں گزار سکتا تھا۔ ندا نے کچھ ہی وقت بعد مجھے بلیک میل کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا تھا۔ وہ مجھ سے ہر بار ایک بڑی رقم کا تقاضا کرتی اور میرے نہ دینے کا کہنے پر میری تصویر وائرل کرنے کی دھمکی دیتی۔ میں جسے 14 سال کی ایک سیدھی سادی معصوم بچی سمجھ رہا تھا وہ دراصل ایک فتنہ تھی جس نے میری پوری زندگی برباد کر کے رکھ دی تھی۔ میرا اور صبا کا تعلق بالکل ملتوی ہو گیا تھا کیونکہ صبا اب مجھے صرف اور صرف نفرت کی نگاہ سے دیکھتی تھی۔ وقت، لذت اور مزے نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا تھا۔ آج کی ویڈیو کہانی آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ فرینڈس، ملتے ہیں اگلے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے